अस्सलामुअलैकुम मुहतरम नादरीन, मैं प्रोफेसर मोहम्मद नासिर जमील आपसे मुखातब हूँ कुरानिक फेथ एंड विजडम चैनल से। आज हम बात करेंगे तख्लीक कायनात के बारे में। तो तख्लीक कायनात के बारे में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान मजीद में सूरा आले इमरान में फरमाते हैं, आयत नंबर 190, इन्ना फी खल्क़िस समावाति वल अर्ज़ वख्तिलाफ़िल लैलि वन नहारि लआयातिल लिउलिल अलबाब अल्लज़ीना यज़्कुरूनल्लाह क़ियामन व क़ऊदन व अला जुनूबिहिम व यतफ़क्करून फी खल्क़िस समावाति वल अर्ज़ रब्बना मा खलक़्त हाज़ा बातिलन सुब्हानका फ़क़िना अज़ाबन नार। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी। कुरान पाक की इन दो आयात का तिलावत करने का जो शर्फ मैंने हासिल किया, इसका तर्जुमा कुछ यूं है। ज़मीन और आसमानों की पैदाइश में और रात और दिन के बारी बारी से आने में उन होशमंद लोगों के लिए बहुत निशानियां हैं जो उठते बैठते और लेटते हर हाल में खुदा को याद करते हैं और आसमानों ज़मीन की साख्त में गौर फिक्र करते हैं। वो बेख्तियार बोल उठते हैं, परवरदिगार, ये सब कुछ तूने फजूल और बेमकसद नहीं बनाया है, तू पाक है इससे कि अबस काम करे, बस ए रब हमें दोज़ख के अजाब से बचा ले। मोहतरम नाज़रीन, ये कायनात की तख्लीक के बारे में कुरान मजीद में बहुत सी जगहों पे अल्लाह ताला ने अपनी तख्लीक के बारे में बहुत कुछ फरमाया है, लेकिन ये जो दो आयात मैंने तिलावत की हैं, इसके तर्जुमे पर जब हम गौर करते हैं तो जिसका जिक्र अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने किया, ज़मीन और आसमान की पैदाइश, दिन और रात के बारी बारी आने में किनके लिए निशानियां हैं? अहले इल्म, अहले अक्लो दानिश के लिए निशानियां हैं। नाज़रीन, ये निशानियां जो हैं, क्या ये सबको नजर आती हैं? क्या सारे लोग इन निशानियों पे गौर व खौज करते हैं, या कायनात की तख्लीक के बारे में इस अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फरमान पे यकीन रखते हैं, या इसके अलावा और भी बहुत सी थ्योरीज और अजम्पशंस जो हैं कायनात की तख्लीक के बारे में इस दुनिया में पाई जाती हैं। देखें, दुनिया में जितने भी अंबिया तशरीफ लाए, जहां उनकी और बहुत सी खूबियां थी, सिफात थी, उनमें एक सबसे बढ़कर सिफ्त और खूबी ये थी कि उनको नबूवत मिलने से पहले उन्होंने जब ज़मीनों आसमान की पैदाइश, ये चांद सूरज सितारे, इनकी तख्लीक, आफाक व अनफुस की तख्लीक के बारे में गौर किया और वो पुकार उठे कि ये सब कुछ जो है रब्बे कायनात ने बनाया है। तो एक ऐसी हस्ती, ऐसी एक सुप्रीम पावर है जिसने ये सारे का सारा कारखाना एक हिकमत के तहत बनाया। ये उनकी बहुत बड़ी निशानी थी जो उन्होंने गवाही दी। फिर एक और निशानी उनकी क्या थी? वो निशानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान मजीद में फरमाते हैं कि हमने इनको अंबिया चुन लिया क्योंकि इन्होंने आखिरत की जिंदगी को दुनिया की जिंदगी पे तरजीह दी। अब ये निशानियां जिनको तो अकल और दानिश और शऊर के इस्तेमाल करने से नजर आती हैं, वो तो इस हकीकत तक बड़ी आसानी के साथ पहुंच जाते हैं। मिसाल के तौर पे इंसान की पैदाइश के बाद जब वो शऊर के फेज में दाखिल होता है, जब उसकी अकल पुख्ता हो जाती है,
जिसे हम साउंड माइंड कहते हैं, तो इस दुनिया में उसका सबसे बड़ा, सबसे कड़ा, सबसे अहम इम्तहान क्या है? उसकी अकल का इम्तहान, उसके शऊर का इम्तहान, उसकी फितरत का इम्तहान, उसकी फितरत सलीमा का इम्तहान, कि वो तख्लीके कायनात पे गौर करके अपने रब को पहचाने। और ख़ास तौर पर अगर वो किसी ऐसी सोसाइटी में आँख खोले जहां चारों तरफ कुफर और शिर्क फैला हुआ हो, जहां चांद सूरज सितारों की पूजा की जा रही हो, जहां देवताओं और देवतियों की पूजा की जा रही हो, वहां कोई शख्स इनको देख के इनकी पूजा करने की बजाय इनको पैदा करने वाले की पूजा जब करना शुरू करे और वो वहां पे ऐलान करे, तो ये बहुत ही बड़ा इम्तहान जो है उसने पास कर लिया। इस इम्तहान की मिसाल अगर आपने लेनी है तो वो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की मिसाल लें, कि जब उन्होंने देखा कि मेरा बाप, मेरे खानदान के लोग, मेरी कौम के लोग सब बुतों की पूजा कर रहे हैं, चांद सूरज सितारों को पुकार रहे हैं, तो आप अकेले ने उनसे बेजारी का इजहार किया और कह दिया कि मैं तो इनसे बेजारी का इजहार करता हूं, मैं तो उस रब्बे करीम, उस रहमान को मानता हूं जिसने ये सब कुछ पैदा किया। ये बहुत बड़ा इम्तहान था जो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने सबसे पहले पास किया। फिर अल्लाह फरमाते हैं कि हमने इब्राहीम को बहुत सी बातों में आजमाया और वो कामयाब हुआ। फिर हमने उसे कहा कि ऐ इब्राहीम, हम तुम्हें इस दुनिया की इमामत देने वाले हैं। फिर इमामत दी और आज तक उनकी इमामत चल भी रही। मोहतरम नाज़रीन, अब इसके अलावा हम कोई दूसरा नजरिया देख लेते हैं जो लोग सोचे बैठे हैं। अगर इस कायनात को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने तख्लीक नहीं किया तो फिर किसने किया? किन साइंटिस्ट, किन देवताओं ने, किसने ये किया है? किसने ये जमीन और आसमान बनाए? अगर किसी के पास कोई सबूत है तो वो लाए, जैसे कुरान में आया है, कुल हातु बुरहानकुम इन कुंतुम सादिकीन। अगर तुम्हारी बात में कोई सच्चाई है, तुम्हारे पास कोई सबूत है, कोई दलील है, तो लाओ सामने, अगर तुम सच्चे हो। अगर किसी के पास आज तक कोई ये सबूत नहीं दे सका कि इस कायनात को अल्लाह रब्बुल इज्जत के अलावा किसी और ने तामीर किया है या उसकी तामीर में किसी ने कोई हिस्सा भी डाला है, और एक और दूसरी बल्कि तीसरी कैटेगरी जो ये समझती है कि ये ऐसे ही पैदा हो गई, ये खुद ब खुद कायनात पैदा हो गई, ये हम भी ऐसे ही पैदा हो गए। मेरा ख्याल है कि जब अंबिया इस दुनिया में तवातर के साथ तशरीफ लाते रहे और बतौर ख़ास नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए, तो कुरान मजीद का मुताला करने से इस बात का पता चलता है कि जो भी आपके सामने मुखातब थे, शायद ही उनमें कोई ऐसा हो जो अल्लाह की ज़ात का इनकार करता हो, जो ये कहता हो कि अल्लाह की ज़ात का वजूद ही नहीं है। बल्कि जब आप कुरान मजीद का मुताला करते हैं, उसको पढ़ते हैं, तो आप देखते हैं कि कई जगहों पे आया कि ए नबी, इनसे पूछो ये जमीनो आसमान, ये चांद और सूरज, ये सितारे, ये किसने पैदा किए? ये तुम्हें रिज़्क कौन देता है? तो ये कहेंगे अल्लाह देता है, रब देता है। लेकिन फिर उनका मसला क्या था? उनका मसला ये था कि वो अल्लाह के साथ औरों को शरीक ठहराते थे, बुत बना के रखे हुए थे, और पूरी दुनिया में जिस तरह से शिर्क होता था और अब भी होता है, वो किसी ना किसी तरीके से, किसी ना किसी हवाले से, डायरेक्टली, इनडायरेक्टली, जाहरन
खुफिया तौर पे किसी न किसी को अल्लाह के इख्तियारात में शरीक करते हैं। तो वो लोग भी इतनी अक्ल रखते थे जो अल्लाह की जात का इनकार नहीं करते थे। लेकिन अगर आज कोई एथियस्ट, कोई दहरिया ये कहे कि ये कायनात ऐसे ही वजूद में आ गई, तो कोई थोड़ा सा उसका सबूत तो दे। क्या कोई सुबह उठे सोया हुआ उठे और अपने घर के सामने उसके कोई लॉन हो, कोई जंगल हो, कोई खुला मैदान हो, तो वो वहां देखे कि वहां इमारतें बन गई हैं, वहां बड़े बड़े कारखाने लगे हुए हैं, वहां बहुत सी टेक्नोलॉजी लगी हुई है और वो टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल से बहुत से दुनिया के काम कंट्रोल हो रहे हैं। अगर कहीं आज तक ऐसा हुआ है तो हमें जरूर बताए, हम भी उसकी बात को सुने। ऐसा नहीं है तो मोहतरम नाजरीन इस बात पे गौर करें। अब रह गई बात दूसरी थ्योरी की कि जो साइंटिस्ट हैं जिन्होंने कोई आज से गालबन 50-60 साल पहले बिग बैंग थ्योरी पेश की कि ये जमीनों आसमान जो हैं वो एक ही थे, जुड़े हुए थे, एक धुआं नमा चीजें थी, गैसेस थी, फिर एकदम से धमाका हुआ और ये जमीन वजूद में आई और फिर ये आसमान, इस तरह से सारी चीजें वजूद में आई। तो ये साइंस जो है ये आपको 50-60 साल पहले ये बात बता रही है, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए अपनी आखिरी किताब नाज़िल करके फरमा दिया। और वो सूरा अल अंबिया की आयत नंबर 30 और आयत नंबर 31 जो है, इसको जरा पढ़ें तो फिर आपको ये सारी बिग बैंग थ्योरी की समझ आ जाएगी। अल्लाह फरमाते हैं, अवलम यरल्लज़ीना कफरू अन्नस समावाति वल अर्ज़ कानता रत्कन फफतकनहुमा वजअलना मिनल माइ कुल्ला शैइन हय्यिन अफला युमिनून। जिसका तर्जुमा कुछ यूं है, क्या काफिर लोगों ने ये नहीं देखा, क्या काफिर लोगों तक ये बात नहीं पहुंची कि आसमान और जमीन बाहम मिले जुले थे, फिर हमने इन्हें जुदा किया और हर जिंदा चीज को हमने पानी से पैदा किया। क्या ये लोग फिर भी ईमान नहीं लाते? तो ये वो बिग बैंग थ्योरी जो आज साइंस और टेक्नोलॉजी और इंसान के मुशाहदात, उसके तजर्बात, उसके मंतक, उसके लॉजिक से जो मज़ामीन वजूद में आए हैं, जो अलूम वजूद में आए हैं, इन्होंने तो अब बताया, जबकि मेरे रब ने, उस रब कायनात ने आज से 1446 साल गालबन पहले ये सारा कुछ बता दिया। अब अगली आयत पे गौर करें, वजअलना फिल अर्ज़ि रवासिया अन तमीद बिहिम वजअलना फीहा फिजाजन सुबुलन लअल्लहुम यहतदून। और हमने जमीन में पहाड़ बना दिए ताकि वो मखलूक को हिला ना सके। पहाड़ों को जमीन पर जमा दिया, एक जगह पे आता है मेखों की तरह जमीन पर गाड़ दिया ताकि ये जमीन तुम्हें लेकर लुढ़क ना जाए। और फिर हमने इसमें कुशादा राहें बना दी ताकि वो रास्ते हासिल करें। वजअलना समा सकफम महफूजा वहुम अन आयातिहा मोरिजून। और फरमाया, और इस आसमान को महफूज छत बनाया। और हमने ही बनाया है, लेकिन लोग इसकी कुदरत के नमूनों पर ध्यान ही नहीं करते, गौर ही नहीं करते। वहुवल्लज़ी खलक़ल लैला वन नहारा वश्शम्स वल क़मरा कुल्लुन फ़ी फ़लकिन यस्बहून। और वही अल्लाह है जिसने रात और दिन और सूरज और चांद को पैदा किया, इनमें से हर एक अपने अपने मदार में तैरते फिरते हैं। इन आयात का ताल्लुक साइंसी अलूम के साथ, या आप ये कह सकते हैं कि साइंस और टेक्नोलॉजी ने इन आयात को समझने में बहुत ज्यादा इंसान की मदद करती है। कुल्लन फी फलकिन यस्बहून, ये सारे चांद सितारे जितने भी ये प्लैनेट्स हैं, ये अपने अपने मदार में तैरते फिरते हैं। और आसमान को हमने महफूज छत बनाया
یہ کہیں آپ کو گرتا ہوا نظر آتا ہے؟ اللہ چاہے تو اسے گرا دیں. اور پھر اور اس کی حفاظت پہ اگر آپ غور کریں گے تو اس میں دیکھیں اوزون لیئر کو دیکھیں. الٹرا وائلٹ ریڈیشنز اگر وہ اوزون لیئر نہ ہو اور وہاں سے اتنی خطرناک قسم کی ریڈیشنز اور شعاعیں انسان تک پہنچیں تو وہ انسان کی زندگی جو ہے اس کو ناممکن بنا دیں. ان ساری باتوں کے باوجود اور اس کائنات کی جو کنسسٹنسی ہے جس میں یہ سورہ جو الملک ہے اس میں جو بتایا ہے اللہ رب العزت نے کہ اس میں تجھے ما تری فی خلق الرحمن من تفاوت فرج البصر هل تری من فطور. اس ساری کی ساری کائنات کی تخلیق میں تجھے کوئی بے ربطگی نظر آتی ہے؟ انسانوں کی زندگی، جانوروں کی زندگی، پودوں کی زندگی جو انہیں چاہیے اور ان کے جسموں کی ساخت، کس کس بات پہ آپ غور کریں گے ان کو دیکھیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ وہ ساری ان کی ساخت اور ان کی ہیبیٹیٹ اس طرح سے بنائی گئی ہے جہاں سے انہیں آسانی کے ساتھ رزق مل رہا ہے اور اپنی زندگی وہ گزار رہے ہیں. تو محترم ناظرین، انسان جو ہے اب تو اس کے لیے اللہ نے اس کائنات کو اور اللہ کی ذات کو پہچاننے کے لیے اتنی آسانیاں پیدا کر دی ہیں. ذرا اس آیت مبارکہ کو سنیے. اللہ فرماتے ہیں سنریہم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسہم حتی یتبین لہم انہ الحق. ہم ان قریب آفاق و انفس میں، جسے ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ فزیکل اور میڈیکل سائنسز میں، اناٹمی میں، فزیولوجی میں، ہیومن باڈی میں ایسی نشانیاں دکھائیں گے کہ نہ ماننے والا مان جائے گا کہ اللہ کی بات حق ہے. میں یہ پہلے بھی عرض کر چکا ہوں کہ قرآن میں جہاں 6666 کے قریب آیات موجود ہیں اس میں کوئی 1000 کے قریب ایسی آیات ہیں جن کو سائنس ایکسپلین کر رہی ہے روز، اور روز ہی اللہ کی اس بات کو سچ ثابت کر رہی ہے. تو اب جو ایمان بالغیب والی بات تھی وہ اتنا ڈیپ نہیں رہ گیا. اب تو آپ آسانی سے اس کو سمجھ سکتے ہیں، اس کے سمجھنے میں آپ کو کوئی مسئلہ اور پریشانی ہے نہیں. اب اللہ کی نشانیوں کی جہاں بات کی جاتی ہے اس کو تو اللہ تعالیٰ نے بڑی دفعہ قرآن میں بڑی جگہ پہ فرمایا. آسمانوں زمین کی پیدائش، انسان کی پیدائش، چاند سورج ستاروں کی پیدائش. اس کے علاوہ اللہ کی نشانیاں آپ کو اور کہاں کہاں نظر آئیں گی، بڑی بڑی نشانیاں. آفاق و انفس کی بات ہو گئی قرآن میں. اس کے بعد پیغمبروں کی سیرت اور ان کے کارناموں میں اللہ کی نشانیاں. اور اس کے علاوہ جو کتب آسمانی اللہ نے نازل کی وہ اگر آج بھی قرآن تو محفوظ ہے، باقی جو آسمانی کتابیں اتاری گئیں اگر وہ سکرپچر آپ کو مل جائے تو وہاں جو بھی نشانیاں بتائی گئی ہیں، جو کچھ بھی بتایا گیا ہے وہ حق اور سچ. اب مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ یہ ہے محترم ناظرین کہ اس حقیقت تک پہنچنے کے لیے آپ کو اللہ نے جو عقل سلیم اور آپ کو جو فطرت عطا کی ہے، اگر تو آپ اس کا پازیٹیو استعمال کریں گے، اگر وہ جو آپ کو فری ول دی ہے جس کو لوگ فطرت کا نام دے دیتے ہیں، جس کو لوگ فطرت کی بجائے جس کو لوگ تقدیر کا نام دیتے ہیں، اس فری ول سے اگر آپ غیر متعصب ہو کر اپنی عقل کا استعمال کر کے ان نشانیوں پہ غور و خوض کر کے زمین و آسمان کی ساخت پہ غور کر کے کریں گے تو آپ اسی طرح سے پکار اٹھیں گے کہ یہ اسی سپریم پاور نے یہ سب کچھ بنایا ہے. اور پھر یہ بلا وجہ نہیں بنایا، اس کو حکمت کے ساتھ بنایا ہے، دانائی کے ساتھ بنایا ہے، اور اس کا کوئی مقصد ہے. یہ بغیر مقصد کے نہیں بنایا گیا. لیکن اگر آپ پہلے سے متعصب ہوں گے
اور اپنے دلوں پر کوئی غلاف چڑھا کر بیٹھے ہوں گے، یا آپ اپنے آباؤ اجداد کے جھوٹے نظریات کی پیروی کر رہے ہوں گے، یا سب سے بڑی پیروی کیا ہے، آپ اپنے نفسانی خواہشات کی پیروی کر رہے ہوں گے۔ جب آپ اپنے نفسانی خواہشات کی پیروی کریں گے تو آپ ہر اس قانون سے، ہر اس رول سے، ہر اس دستور سے دور بھاگیں گے، ضد میں آ جائیں گے، اکڑ میں آ جائیں گے، اور اس دنیا میں اپنے نفس کی پیروی کر کے اس دنیا کی لذتیں حاصل کرنے کے پیچھے پڑے رہیں گے۔ ادروائز اگر آپ وہ ضد چھوڑ دیں، اپنی عقل سلیم کا استعمال کریں، اپنے شعور کا استعمال کریں، اور آپ کی فطرت میں باقاعدہ یہ آپ کو بتایا گیا ہے کہ تمہارا کوئی رب ہے، اور پھر جہاں کوئی آپ کو دوسرا سہارا نظر نہیں آتا، کوئی آپ کا دیوتا، کوئی دیوی، کوئی آپ کا ولی، جہاں آپ کسی ایسی مشکل میں پھنس جاتے ہیں، جہاں آپ زندگی اور موت کی کشمکش میں مبتلا ہو جاتے ہیں، تو وہاں اچانک آپ پھر یہی پکارتے ہیں کہ یا اللہ تو ہماری مدد فرما۔ تو یہ محترم ناظرین، یہ بات نہ صرف نشانیوں سے بلکہ اللہ کی اس آیت مبارکہ سے جس کا میں نے ذکر کیا، اس آیت مبارکہ کی مدد سے ابھی چند مہینوں کی بات ہے، میرا خیال ہے، جب ایک کشتی جو تھی وہ ڈوب گئی، جو ٹائٹینک کا وہ ملبہ دیکھنے کے لیے نکلی تھی، اور اب اگر سورہ نور کی آیات جو ہیں ان کو آپ پڑھیں اور آپ کو پتہ چلے کہ وہ ساری کی ساری تفصیل جو ہے اللہ رب العزت نے وہ سمندر کی گہرائی کی، اس کی مخلوقات کی، اس کے اندھیروں کی اس میں بیان کی۔ تو یہ سائنس، یہ انسانی علوم جو انسان نے اپنے مشاہدات، اپنے تجربات، اپنی عقل اور دانش سے حاصل کیا ہے، ان علوم کو، اپنی عقل و دانش کو استعمال کر کے جب اللہ کی نشانیوں کو دیکھیں گے تو آپ یقیناً پکار اٹھیں گے کہ اس کائنات کو رب العزت نے پیدا کیا ہے اور بلا وجہ پیدا نہیں کیا۔ یہ تخلیق کائنات کا ایک انتہائی اہم ٹاپک جس پہ آج میں نے بات کی، اس کا سلسلہ انشاءاللہ چلتا رہے گا۔ وہ سائنس کی آیات جو اللہ کی نشانیوں کو ایکسپلین کر رہی ہے، اس کی مدد سے ہم اس کو لے کے چلیں گے، اور اس کے ساتھ کچھ سوالات مجھے کہیں سے آئے ہیں کسی وساطت سے، اور اس کے ساتھ جڑے ہوئے سوالات کے جواب میں انشاءاللہ اپنی اگلی جو ویڈیو ہے ویلاگ میں دوں گا، اور انشاءاللہ پوری کوشش کروں گا قرآن و سنت کے حوالے سے اور انسان کی عقل سلیم کے حوالے سے اس طرح سے یہ ساری چیزیں ثابت ہوتی ہیں۔ اللہ رب العزت ہمیں صحیح راستے تک، صراط مستقیم تک پہنچنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ وآخر دعواہم ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔